अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत आफियत होंगे। चलिए हमारी कहानी शुरू करते हैं। कहानी का नाम है मुर्दा कातिल। राइटर है इमाम मंजर साहब। और जिन लोगों ने अब तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, जो नए हैं वो लोग भी सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट्स लिखिए। अगर आप लोगों को कहानी पसंद आती है तो, नहीं पसंद आती है तब भी लिखिए, और शेयर करिए अगर ज़्यादा पसंद आए तो, और लाइक करिए, सुनते वक्त ही लाइक कर दीजिए। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। वो अपने दादा के सामने खड़ा हो गया था। उसकी आंखें चमक रही थी और होठों पर बेरहम मुस्कुराहट थी, और साथ साथ उसकी सांसों में बदबू भी आ रही थी, शराब की बू। ये बू उस बूढ़े मफलूज दादा को बहुत बुरी लगती थी। उसने कई बार अपने पोते फुरकान को समझाने की कोशिश की, लेकिन वो हर बार मजाक उड़ा दिया करता था। अरे दादा, तुम किस जमाने की बात कर रहे हो? मैं जिस सोसाइटी में उठता बैठता हूँ वहाँ इस बात पर कोई ध्यान नहीं देता। चलो 30,000 निकालो, मुझे किसी को देने हैं। पूरी दुनिया में इस बूढ़े और मफलूज शख्स का फुरकान के सिवा और कोई नहीं था, इसीलिए वो उसकी हर बात मानने पर मजबूर हो जाया करता था। बूढ़ा फुरकान एक दौलतमंद शख्स था। उसने अपनी जवानी में अक्लमंदी से काम लेते हुए रियल इस्टेट में सरमायाकारी कर ली थी। कई मकानात और कई दुकानें किराए पर चल रही थी, जिनसे हर माह बहुत अच्छी आमदनी हो जाया करती थी। करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी उस वक्त लाखों महाना दे रही थी। रहने के लिए एक शानदार घर था। घर में 2 गाड़ियां थी, लेकिन वो खुद इनमें से किसी से फायदा नहीं उठा सकता था। एक बार उस पर फारिज का हमला हुआ। ये हमला कमर से नीचे तक हुआ था, जिसकी वजह से उसका आधा धड़ बेकार हो चुका था। अब उसकी पूरी दुनिया एक छोटे से कमरे में सिमट कर रह गई थी। खूबसूरती से सजा हुआ कमरा, नरम और दबीज कालीन, दीवार पर लगी हुई डूबते सूरज की खूबसूरत पेंटिंग, सामने दीवार के साथ एक खूबसूरत तिजोरी जिसमें लाखों कैश के प्राइस बॉन्ड भी रखे हुए थे। ये सब कुछ था, लेकिन वो खुद मफलूज था। उसके जिस्म के ऊपरी हिस्से में हरकत और ज़िंदगी थी। वो अपने हाथ से खाना खाया करता, अपने चेक साइन किया करता, किसी को बुलाने के लिए साइड टेबल पर लगी हुई घंटी भी बजा सकता था। ये सब कुछ उसके इख्तियार में था, लेकिन अपने पोते फुरकान की हरकतों के सामने वो बेइख्तियार होकर रह जाता था। उसके बेटे और बहू की अचानक एक हादसे में मौत हो गई थी। ये एक जानलेवा हादसा था, जिसने दोनों से उनकी ज़िंदगी छीन ली। उस वक्त फुरकान अपने दादा इरफान के साथ घर ही पर था। उस वक्त फुरकान 10 या 11 साल का था, इससे ज़्यादा की उसकी उम्र नहीं थी। इरफान ने जब अपने बेटे और बहू की मौत की खबर सुनी तो अपना सीना थाम कर रह गया। इमरान उसकी इकलौती औलाद था, जिस तरह फुरकान उसका इकलौता पोता था। अब इस दुनिया में सिर्फ वही दोनों एक दूसरे के लिए रह गए थे, एक दादा और एक पोता। इरफान ने सिर्फ उसकी परवरिश की खातिर अपने आप को महदूद कर लिया था। उसने फुरकान के लिए एक गवर्नेंस का भी बंदोबस्त कर लिया था। हर वक्त उसकी दिलजुई में लगा रहता। इतना सा बच्चा इतनी सी उम्र में माँ और बाप दोनों से महरूम हो गया था। अब उसका दादा ही उसका सब कुछ था। इस तरह इरफान के लिए उसका मुस्तकबिल फुरकान की सूरत में उसके सामने था। लेकिन ये सब कुछ उस वक्त तब्दील हो गया जब जवान होने के बाद फुरकान बेराहव रवि की तरफ चल पड़ा। इरफान को उसके पुराने मैनेजर सलीम ने जब पहली बार ये सब बताया तो इरफान को उसकी बात पर यकीन नहीं आया। सर, ये बहुत ही अफसोस के साथ मैं आपको बता रहा हूँ कि फुरकान साहब ने अय्याशियाँ शुरू कर दी हैं। क्या मतलब है तुम्हारा? इरफान चौंक पड़ा। कैसी अय्याशियाँ? बेतहाशा शराब नोशी और लड़कियाँ, सलीम ने झिझकते हुए बताया। मैंने खुद उन्हें कई बार नशे की हालत में देखा है। ये ऐसी खबर थी जिसने इरफान को तोड़ कर रख दिया, और जब एक दिन उसने खुद फुरकान को नशे में धुत देखा तो ये सदमा उसके लिए ख़तरनाक साबित हुआ। वो इस अचानक सदमे से मफलूज होकर रह गया। बहुत दिलचस्प केस था। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक बूढ़े फालिज ज़दा इरफान की मौत ठीक 11 बजे दिन में हुई थी, जबकि उसके नौजवान पोते को 11:15 पर गोलियां मारी गई थी। घर की मुलाजमा के बयान के मुताबिक फुरकान 11 बजे अपने दादा के कमरे में दाखिल हुआ था।
اس نے اندر سے دروازہ بند کر لیا تھا۔ 15 منٹ کے بعد ملازمہ نے جب گولی چلنے کی آوازیں سنی تو بری طرح بوکھلا گئی۔ اس نے زور زور سے دروازے پر دستک دی اور جواب نہ ملنے پر اس نے قریبی پولیس چوکی جا کر اطلاع دی۔ پولیس کے کچھ جوان اسی وقت ساتھ آ گئے۔ دروازہ توڑا گیا تو کمرے میں دونوں کی لاشیں پڑی ہوئی تھیں۔ بستر پر عرفان کی لاش تھی اور تجوری کے پاس فرقان پڑا ہوا تھا، جس کی پشت میں گولیاں پیوست تھیں۔ تجوری کھلی ہوئی تھی، پرائز بانڈ غائب تھے۔ ایک پستول مرنے والے عرفان کے ہاتھ میں پھنسا ہوا تھا، جس کا چیمبر خالی ہو چکا تھا۔ اسی پستول کی گولیاں فرقان کے جسم میں پیوست ہو گئی تھیں۔ میڈیکل رپورٹ کے مطابق بوڑھے عرفان کی موت دل کے اچانک شدید دورے سے ہوئی تھی۔ اس کے کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی پائی گئی تھی اور اندازہ لگایا گیا کہ قاتل اسی کھڑکی کے راستے کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے فرقان کو گولیاں ماری، پستول عرفان کی لاش کے ہاتھ میں پھنسایا اور خود تجوری سے باؤنس لے کر فرار ہو گیا۔ سوال یہ تھا کہ وہ کون تھا؟ اس گھر میں عرفان اور فرقان کے علاوہ 2 افراد اور بھی رہتے تھے۔ ایک گھر کی ملازمہ نسرین اور دوسرا مینیجر سلیم۔ ان دونوں کو اسی گھر میں ایک ایک کمرہ دے دیا گیا تھا۔ قاتل انہی دونوں میں سے کوئی ایک ہو سکتا تھا۔ مینیجر سلیم کے بیان کے مطابق ایک دن پہلے فرقان نے کسی بات پر نسرین کو تھپڑ مارا تھا اور 2 دن پہلے مینیجر نے نسرین کو ایک مشکوک قسم کے آدمی سے مکان کے گیٹ پر باتیں کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ مینیجر سلیم نے اس وقت اس پر کوئی دھیان نہیں دیا، لیکن اس حادثے کے بعد اس کے ذہن میں شکوک جنم لینے لگے۔ ہو سکتا ہے کہ نسرین نے اس شخص کو عرفان صاحب کی کھڑکی کا راستہ دکھا دیا ہو۔ پولیس کی پوچھ گچھ کے بعد نسرین نے اقبال کر لیا کہ وہ میرا میاں تھا، جو کوئی کام وام تو نہیں کرتا تھا، بس ادھر ادھر سے پیسے پیدا کرنے کی کوشش میں لگا رہتا اور اسی سے اپنی زندگی گزارتا۔ کیا اس نے تم سے کہا تھا کہ تم اس کمرے کی کھڑکی کھول دینا تاکہ وہ آسانی سے اندر آ سکے؟ ایس ایچ او نے پوچھا۔ نہیں، میں نے تو نہیں کیا کچھ بھی، میں بالکل بے گناہ ہوں جی۔ بکواس نہیں کرو، ایس ایچ او نے غصے سے گرا کر کہا۔ ابھی چھترول ہوگی تو سب بتا دے گی۔ بتا کیا ہوا تھا، کیا کہانی ہے؟ نسرین نے رونا شروع کر دیا۔ جی صاحب، ہم سب اپنی غربت سے تنگ آ چکے تھے۔ اس نے زور دیا تھا کہ میں اس گھر کے بارے میں اسے بتاؤں، صاحب کے کمرے کے بارے میں بتاؤں۔ کیا تم جانتی تھی کہ عرفان صاحب کی تجوری میں کیا کیا چیز ہوتی ہے؟ جی صاحب، میں جانتی تھی، نسرین نے بتایا۔ میں نے صاحب کے کہنے پر کئی بار ان کی تجوری کھولی تھی۔ وہ کیوں؟ کیونکہ صاحب کو جب کسی چیز کی ضرورت ہوتی تھی تو وہ مجھ سے ہی کہہ دیتے تھے۔ اور تم نے اپنے صاحب کے بھروسے کا یہ بدلہ دیا کہ فرقان کو جان سے مروا دیا؟ میں نہیں جانتی تھی جی کہ وہ خون کر دے گا، نسرین نے روتے ہوئے کہا۔ میں نے صرف یہ کہا تھا کہ تجوری کی چابیاں صاحب کے تکیے کے نیچے ہوتی ہیں یا تکیے کے پاس ہوتی ہیں۔ تم اس سے چابیاں لے کر تجوری کھول کر ضرورت کے پیسے نکال کر کھڑکی کے راستے بھاگ جانا، اور اس نے بھاگنے سے پہلے فرقان کو گولیاں مار دی۔ ہو سکتا ہے کہ فرقان اسی وقت کمرے میں داخل ہوا ہو جب تمہارا شوہر تجوری پر ہاتھ صاف کر رہا ہو۔ نسرین نے پھر رونا شروع کر دیا۔ خاموش ہو جاؤ، ایس ایچ او اور دہاڑا۔ کیا تو نے اپنے میاں کو یہ بھی بتایا تھا کہ فرقان صاحب اپنے پاس پستول بھی رکھتے ہیں؟ جی صاحب، اس کے پوچھنے پر میں نے یہ بھی بتا دیا تھا۔ بہت چالاک ہے تیرا شوہر، اس نے بہت اطمینان سے سارا کام کیا ہے۔ اس نے تجوری کی چابی کے ساتھ ساتھ پستول بھی قبضے میں لے لیا، تجوری کھولی، پرائز بانڈ نکالے۔ اس کا ارادہ اور کچھ چیزیں صاف کرنے کا بھی ہوگا، لیکن اسی وقت فرقان کی آمد نے اسے گڑبڑا دیا۔ فرقان کو گولیاں ماری اور کھڑکی کے راستے باہر چلا گیا۔ میں نہیں جانتی صاحب، نسرین نے کہا۔ میں تو یہ سمجھی تھی کہ وہ صرف پیسے لے کر نکل جائے گا، لیکن اس نے ایک خون کر دیا۔ یہ بتا، کہاں ہوگا تیرا شوہر؟ ایس ایچ او نے اس سے پوچھا۔ اپنے گھر میں ہوگا جی، نسرین نے بتایا۔ بڑے میدان کی دوسری طرف جو کچی آبادی ہے، ہمارا گھر وہیں ہے۔ چل ہمارے ساتھ، ایس ایچ او نے کہا، اور چل کر بتا کہ تیرا گھر کہاں ہے۔ چھاپا مار ٹیم جب کچی بستی میں نسرین کے گھر پہنچی تو نسرین کا میاں اس وقت کہیں فرار ہونے کے لیے اپنا سامان باندھ رہا تھا۔
इरफान साहब की तिजोरी से निकाले हुए सारे प्राइज बॉन्ड उसके पास से बरामद हो गए। यहाँ तक केस वाज़ेह था, लेकिन नसरीन के मियाँ सफदर ने एक हंगामा मचा रख दिया था। उसने रो रो कर अपना बुरा हाल कर रखा था। मेरा खुदा गवाह है साहब, मैंने कोई खून नहीं किया। तो फिर किसने किया है खून? किसने गोली मारी है? ये मैं नहीं जानता साहब। मैं जब कमरे में आया तो फुरकान साहब तिजोरी के पास पड़े हुए थे। उनकी पीठ से खून बह रहा था। तिजोरी खुली पड़ी थी। और तुम तिजोरी से प्राइज बॉन्ड निकाल कर भाग गए? हाँ साहब, मैंने बस यही गुनाह किया है, सिर्फ चोरी की है। इस कत्ल से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। तो फिर उन्हें किसने मारा? क्या कोई फरिश्ता आकर उन्हें मार गया? अब मैं क्या बताऊं साहब, उसने फिर रोना शुरू कर दिया। मैं सिर्फ चोरी का गुनहगार हूँ, किसी की मौत से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा ये बता, प्राइस बॉन्ड कितने के हैं? तूने हिसाब किताब तो कर ही लिया होगा ना? जी साहब, 10 लाख के थे, सफदर ने इंस्पेक्टर को बताया। खुदा के लिए मुझ पर रहम करे साहब, मैंने कुछ नहीं किया। चोरी की है उसकी सज़ा दिलवा दे, कत्ल से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। पुलिस को उसकी बात पर यकीन नहीं आया था। उसके अलावा और कौन हो सकता था? इस कमरे में उसके सिवा और कोई दाखिल भी तो नहीं हुआ था। प्राइस बॉन्ड भी उसके पास से ही बरामद हुए थे। सारा मामला साफ था। उसका चालान काटकर उसे अदालत में पेश कर दिया गया। अदालत के लिए भी ये एक सीधा सादा सा केस था, बिल्कुल वाज़ेह सूरत हाल थी। सफदर की बीवी ने अपने मियाँ के कमरे में दाखिल होने के लिए खिड़की खोल दी थी। वो कमरे में दाखिल हुआ। उसने बूढ़े मफलूज इरफान से ज़बरदस्ती तिजोरी की चाबी हासिल की, उसके पास रखा हुआ पिस्तौल अपने कब्जे में लिया और तिजोरी खोल ली। उसी वक्त फुरकान कमरे में दाखिल हुआ। सफदर ने बौखलाहट में उसे गोलियां मार दी और पिस्तौल इरफान के हाथों में फंसाकर प्राइज बॉन्ड लेकर फरार हो गया। उसे यह अंदाज़ा नहीं था कि इरफान की भी मौत वाक़ई हो चुकी है। बस इतनी सी कहानी थी। सारे किरदार सामने थे। चोरी के प्राइज बॉन्ड्स भी बरामद हो चुके थे। इस केस में अब कोई इब्हाम नहीं था, कोई चीज़ पोशीदा नहीं थी। लेकिन ये केस उस वक्त दिलचस्प हो गया जब मेडिकल बोर्ड के एक डॉक्टर ने अपना बयान दिया। उसने अदालत में बताया कि जनाबे आली, ये शख्स सफदर चोरी का तो मुजरिम है, लेकिन कत्ल का नहीं है। बहुत खूब, तो फिर ये कत्ल किसने किया? अदालत ने पूछा। खुद मरने वाले इरफान साहब ने, डॉक्टर ने बताया। क्या मतलब? अदालत चौंक पड़ी। ये कैसे हो सकता है? क्या आपको मालूम है इरफान साहब की मौत किस वक्त वाक़ई हुई थी? जी जनाब, ठीक 11 बजे। उन पर दिल का शदीद दौरा पड़ा था, जिससे वो जांबाज न हो सके। और फुरकान को गोलियां किस वक्त मारी गई थी? 11:15 पर। यानी आप ये कहना चाहते हैं कि इरफान साहब ने अपनी मौत के 15 मिनट बाद अपने पोते का खून कर दिया? जी जनाब, बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। क्या आपको अंदाज़ा है कि आप एक मुअज़्ज़िज़ अदालत में अपना बयान रिकॉर्ड करा रहे हैं? जी जनाब, जानता हूँ मैं, और मैं इसकी वजाहत भी करना चाहता हूँ। क्या वजाहत है इसकी? जनाबे आली, पूरी कहानी यूँ बनती है कि फुरकान अपने बूढ़े और मफलूज दादा के कमरे में दाखिल होता है, उनसे रकम का मुतालबा करता है। इरफान साहब उसकी हरकतों से वाकिफ़ हो चुके थे। वो रकम देने से इनकार कर देते हैं। फुरकान ज़बरदस्ती उनसे चाबी ले लेता है, तिजोरी की तरफ जाकर तिजोरी खोलने लगता है। फुरकान साहब को उसकी इस हरकत से इतना तैश आता है कि वो अपने पास रखा हुआ पिस्तौल उठा लेते हैं, लेकिन उस वक्त शदीद ज़हनी दबाव और सदमे की वजह से उन पर दिल का दौरा पड़ जाता है, और दौरा बड़ा ख़तरनाक होता है, और उससे उनकी मौत वाक़ई हो जाती है। और वो अपनी मौत के बाद खुद फुरकान का खून कर देते हैं। आप ये कहना चाहते हैं? अदालत ने सवाल किया। जी जनाब, ये खून 15 मिनट के बाद हुआ है, डॉक्टर ने बताया। इस दौरान फुरकान आराम से उनकी तिजोरी में रखी हुई चीज़ों का जायज़ा लेता रहा होगा, क्योंकि वो जानता था कि इस कमरे में कोई दाखिल नहीं हो सकता। 15 मिनट के बाद इरफान साहब ने गोलियां चलाकर अपने पोते का खून कर दिया। इत्तेफाक से उस बदकिस्मत सफदर खुली हुई खिड़की से अंदर आता है, और उसके लिए मैदान साफ और वाज़ेह है। वो तिजोरी से प्राइज बॉन्ड निकालता है और फरार हो जाता है। सवाल फिर वही है कि मौत के बाद खून किस तरह किया?
یہ ایک کیمیاوی عمل ہے جناب والا، ڈاکٹر صاحب نے بتایا، جو موت کے بعد ہونے لگتا ہے۔ یاد رہے کہ اس دن شدید گرمی تھی، درجہ حرارت 45 ڈگری تھا اور 11 بجے لائٹ بھی گئی ہوئی تھی۔ اس لیے جب عرفان صاحب کی موت واقع ہوئی تو درجہ حرارت کی شدت کی وجہ سے یہ عمل بہت جلدی اور تیزی سے ہو گیا۔ اس عمل میں مرنے والوں کی ہڈیاں سکڑنے لگتی ہیں۔ چونکہ پستول پہلے ہی سے ان کے ہاتھ میں دبا ہوا تھا، اس لیے سکڑی ہوئی انگلیوں نے پستول کا ٹریگر دبا دیا۔ نشان چونکہ بندھا ہوا تھا، اسی لیے گولیاں سیدھی فرقان کی پشت میں پیوست ہو گئی اور وہ ہلاک ہو گیا۔ یہ ہے پوری صورتحال۔ کیس اب بالکل الٹ گیا تھا۔ ڈاکٹر کی اس رپورٹ اور بیان نے پورا معاملہ الٹ دیا تھا۔ نسرین کا شوہر صفدر صرف چوری کا مرتکب قرار پایا تھا۔ عدالت نے اسے چوری کے جرم میں 1 سال کی سزا کا حکم سنایا۔ قتل کے الزام سے اس کی بے گناہی ثابت ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر کے فلیٹ میں ڈاکٹر کے علاوہ عرفان صاحب کا مینیجر سلیم بھی موجود تھا۔ ڈاکٹر، اسے کہتے ہیں قسمت کی مہربانی۔ سلیم نے اپنے پاس رکھے ہوئے بریف کیس کی طرف اشارہ کیا۔ اس میں بیچارے عرفان صاحب کے لاکھوں روپے اور زیورات موجود ہیں۔ تمہاری نالج بہت ہمارے کام آ گئی ہے۔ اب تم مجھے پوری تفصیل بتاؤ گے، ڈاکٹر نے اس سے کہا۔ کوئی خاص تفصیل نہیں ہے، سلیم نے مسکرا کر جواب دیا۔ نسرین یہ بتا چکی تھی کہ تجوری میں کیا کیا ہوتا ہے۔ اس نے جان بوجھ کر کھڑکی کھلی رکھی تھی۔ یہ کھڑکی اس نے اپنے شوہر کے لیے کھلی رکھی تھی، لیکن اس کا فائدہ میں نے اٹھا لیا۔ تمہیں یاد ہوگا، تم نے کسی کیس کے سلسلے میں ایک بار مجھے ایک مخصوص کیمیاوی عمل کے بارے میں بتایا تھا۔ بہرحال اس دن میں کھڑکی کے راستے کمرے میں داخل ہونے ہی والا تھا کہ میں نے فرقان کو کمرے میں داخل ہوتے ہوئے دیکھ لیا۔ میں نے دیکھا کہ فرقان نے عرفان صاحب سے زبردستی چابی لی، تجوری کی طرف بڑھا، تجوری کھولی اور عرفان صاحب نے پستول سے اس کا نشانہ لے لیا۔ یہ سارا ڈرامہ میری آنکھوں کے سامنے ہو رہا تھا۔ میں نے عرفان صاحب کو مرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ میرا خیال تھا کہ وہ صرف بے ہوش ہو گئے ہیں۔ بہرحال میرے لیے یہ بہت مناسب موقع تھا۔ میں خاموشی سے واپس آ کر دروازے کے ذریعے کمرے میں داخل ہوا۔ اس وقت بے وقوف فرقان دنیا و ما فیہا سے بے خبر تجوری کی دولت کا جائزہ لینے میں مصروف تھا۔ میں نے آہستہ سے عرفان صاحب کی انگلیوں سے پستول نکالا، فرقان کو گولیاں ماری اور پستول صاف کر کے دوبارہ عرفان صاحب کی انگلیوں میں پھنسا دیا۔ تمہاری بتائی ہوئی نالج میرے کام آ رہی تھی۔ اس کے بعد میں نے پرائز بانڈ چھوڑ کر باقی سب کچھ اپنے بریف کیس میں ڈالا اور خاموشی سے باہر آ گیا۔ اور اب یہ سب کچھ ہمارا ہے، ایمانداری کے ساتھ آدھا آدھا۔ لیکن ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی۔ وہ کیا؟ ڈاکٹر نے پوچھا۔ جب ہر طرح یہ ثابت ہونے جا رہا تھا کہ فرقان کا خون نسرین کے شوہر نے کیا ہے، تو پھر تم نے اس کیمیاوی عمل کی کہانی کے ذریعے اسے کیوں بچا لیا؟ اس لیے کہ میں ایک ڈاکٹر ہوں اور ڈاکٹر مسیحا ہوتا ہے، جلاد نہیں۔ شروع میں تو میں بھی تمہارے ساتھ تھا، پھر جب میں نے نسرین اور اس کے شوہر کے آنسو دیکھے تو مجھ سے برداشت نہیں ہو سکا۔ میں نے اس شخص کو میڈیکل گراؤنڈ پر بچا لیا۔ اس کے بعد میں اصل کہانی کی تلاش میں تھا کہ آخر ہوا کیا ہے، اور خدا کا شکر ہے کہ تم نے اپنی زبانی اپنے اس جرم کا اقرار کر لیا ہے۔ سلیم نے ایک گہری سانس لی۔ تو اب تم مجھ سے کھیل کھیل رہے ہو، لیکن تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ میں نے تم سے ایسی کوئی بات کی ہے؟ ثبوت یہ ہے کہ اس کمرے میں ایک طاقتور مائک نصب ہے، جس کے ذریعے تمہارا اعتراف ریکارڈ ہو چکا ہے، اور دوسرے کمرے میں پولیس بھی موجود ہے، ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بس اتنی تھی کہانی۔ آپ لوگوں کو یہ چھوٹی سی کہانی ضرور پسند آ جائے گی، تو آپ لوگ پلیز لائک کریے اور کمنٹس بھی لکھیے، اور سبسکرائب جن لوگوں نے نہیں کیا پلیز سبسکرائب کریے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ میں۔ اپنا خوب خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔